अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमारी किसी भी वीडियो में कोई भी एक लफ्ज़ भी आप ऐसा ना पाएंगे जो अल्लाह ताला के हुक्म और उसके नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से हटकर हो। आपसे गुजारिश है हमारी वीडियोस को आखिर तक ध्यान से सुना करें, यकीनन आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। सैयदना अली करमुल्लाह वहजो से मरवी है कि अल्लाह ताला ने जब अपने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कबाइल अरब के पास जाकर इस्लाम की दावत देने का हुक्म दिया तो हुजूर निकले। मैं और अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमराह थे। मुख्तलिफ कबाइल की क़याम गाहों से होते हुए हम एक ऐसी मजलिस में पहुँचे जिस पर सुकून और वक़ार के आसार नुमाया थे और इसमें ऐसे मुशाइख बैठे थे जिनके चेहरे इनकी कदर व मंजिलत की गमाज़ी कर रहे थे। अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आगे बढ़े और इन्हें सलाम किया। सैयदना अली फरमाते हैं कि अच्छे काम में अबू बकर पेश हुआ करते थे। हज़रत सदीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उनसे पूछा कि तुम किस कबीला के लोग हो। उन्होंने बताया कि हम बनी शेबान बिन सालबा कबीला से ताल्लुक़ रखते हैं। हज़रत अबू बकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मुतवज्जा हुए और अर्ज़ की, मेरे माँ बाप हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान हों, ये लोग अपनी कौम के मोअज़्ज़ज़ तरीन लोग हैं, अपनी कौम की रोशन जबी हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें दावत दीजिए। वहाँ मफरूक बिन उमरो, हानी बिन कबीसा, मसरा बिन हारसा, नुमान बिन शरीक इस कबीला के सरदार मौजूद थे। हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के करीब तर्क मफरूक बिन उमरो की नशिस्त गाह थी और ये फसाहत व बलागत में सबसे नुमाया था। इसकी दो जुल्फ़ें इसके सीना पर लटक रही थी। हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इसे मुखातिब करते हुए फरमाया कि तुम्हारे कबीला की तादाद कितनी है? उसने जवाब दिया, हमारी तादाद 1000 से ज़्यादा है और 1000 का एक लश्कर किला तादाद की वजह से शिकस्त नहीं खाता। फिर आपने पूछा कि जिसको तुम पनाह देते हो उसकी क्या कैफियत होती है? उसने कहा कि कोशिश करना हमारा फ़र्ज़ है, इसके बाद हर एक की अपनी किस्मत होती है। फिर हज़रत सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा, जब तुम दुश्मन से जंग करते हो तो उसका अंजाम क्या होता है? मफरूक बोला, जब हम गज़बनाक हों उस वक्त हम दुश्मन के मुकाबला से शिद्दत कुव्वत का मुज़ाहरा करते हैं। हम असील घोड़ों को अपनी औलाद पर और असलहा को शीरदार ऊँटनियों पर तरजीह देते हैं। इसके बाद फ़तह अल्लाह ताला के हाथ में है, कभी हम इन्हें शिकस्त देते हैं और कभी वो हमें। फिर हज़रत सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इन्हें कहा, ये इत्तला तो तुम्हें मिल चुकी है कि अल्लाह ताला ने एक रसूल मबूस फरमाया है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ इशारा करके कि ये वो रसूल हैं। मफरूक ने कहा, हमें इसकी इत्तला मिली है। फिर वह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मतवज्जा हुआ और पूछा, ए कुरैशी भाई, तुम किस चीज़ की दावत देते हो? हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी निशिस्त से आगे होकर बैठ गए। अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने खड़े होकर अपनी चादर से हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर साया किया। फिर हादी बरहक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हें इस बात की दावत देता हूँ कि तुम गवाही दो कि अल्लाह वाहदहु ला शरीक के अलावा कोई इबादत के लायक नहीं और मैं अल्लाह का रसूल हूँ, और मुझे पनाह दो और मेरी मदद करो ताकि जो दीन अल्लाह ताला ने मुझे दिया है मैं उसकी तबलीग का हक़ अदा कर सकूँ, क्योंकि कुरैश ने हुक्म इलाही के ख़िलाफ़ बगावत की, उसके रसूल को झुटलाया है और हक़ को छोड़कर बातिल को पसंद किया है। वल्लाहु वल गनियुल हमीद। फिर मफरूक ने कहा, और किस चीज़ की आप दावत देते हैं? अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत तिलावत फरमाई। तर्जमा, आप फरमाइए, आओ मैं पढ़कर सुनाऊं जो कुछ हराम किया है तुम्हारे रब ने तुम पर, वो ये कि ना शरीक बनाओ उसके साथ किसी चीज़ को, और माँ बाप के साथ एहसान करो, और ना कत्ल करो अपनी औलाद को मुफलसी के खौफ से। हम रिस्क देते हैं तुम्हें भी और इन्हें भी, और मत नज़दीक जाओ बेहयाई की बातों के, जो ज़ाहिर हों उनसे और जो छुपी हुई हों, और ना कत्ल करो उस जान को जिसे हराम कर दिया है अल्लाह ताला ने सवाए हक़ के। ये हैं वो बातें हुक्म दिया है तुम्हें अल्लाह ताला ने जिनका, ताकि तुम हकीकत को समझो, और मत करीब जाओ यतीम के माल के, मगर इस तरीक़ा से जो बहुत अच्छा हो, यहाँ तक कि वो अपनी जवानी को पहुँच जाए, और पूरा करो नाप और तोल इंसाफ के साथ। हम नहीं तकलीफ़ देते किसी को मगर उसकी ताकत के बराबर, और जब कभी बात कहो तो इंसाफ की कहो, अगरचे हो मामला रिश्तेदार का, और अल्लाह ताला से किए हुए वादा को पूरा करो। ये हैं वो बातें जिनका अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है तुम्हें ताकि तुम नसीहत कबूल करो।
بے شک یہ ہے میرا راستہ سیدھا، سو اس کی پیروی کرو اور نہ پیروی کرو اور راستوں کی، ورنہ وہ جدا کر دیں گے تمہیں اللہ کے راستہ سے۔ یہ ہیں وہ باتیں حکم دیا ہے جن کا تم متقی بن جاؤ۔ یہ آیات سن کر مفروق جسے اپنی فصاحت و بلاغت پر بڑا ناز تھا، حیران و ششدر رہ گیا اور عرض کرنے لگا، اے قریشی بھائی، اور کس چیز کی طرف آپ دعوت دیتے ہو؟ باخدا یہ کلام جو آپ نے پڑھ کر سنایا ہے یہ کسی انسان کا کلام نہیں، اگر یہ کسی انسان کا کلام ہوتا تو ہم بھی اس کو جانتے۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی، بے شک اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے کہ ہر معاملہ میں انصاف کرو اور ہر ایک کے ساتھ بھلائی کرو اور اچھا سلوک کرو رشتہ داروں کے ساتھ، اور منع فرماتا ہے تمہیں بے حیائی، برے کاموں اور سرکشی سے۔ اللہ تعالیٰ نصیحت کرتا ہے تمہیں تاکہ تم نصیحت کو قبول کرو۔ مفروق نے یہ سن کر کہا، اے قریشی بھائی، باخدا تم نے مکارم اخلاق اور اچھے مال کی طرف دعوت دی ہے، وہ لوگ جھوٹے ہیں جو تمہاری تکذیب کرتے ہیں اور تیرا مقابلہ کرتے ہیں۔ مفروق کی یہ خواہش تھی کہ اس گفتگو میں ایک دوسرا سردار حانی بن قبیصہ بھی شریک ہو۔ اس نے حانی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، یہ حانی بن قبیصہ ہے جو ہمارے شیخ ہیں اور ہمارے دین کے رہنما ہیں۔ حانی بولا، میں نے آپ کا مقالہ سنا ہے، میں آپ کی بات کی تصدیق کرتا ہوں، لیکن میرا خیال ہے اگر ہم آپ کے ساتھ پہلی نشست میں ہی پناہ لے لیں اور اپنا آبائی دین چھوڑ دیں اور آپ کے دین کی پیروی کرنے لگیں جس کی نہ ابتدا ہمیں معلوم ہے اور نہ انتہا، نہ ہم نے اس معاملہ میں غور کیا اور نہ ان نتائج کا جائزہ لیا جو اس دعوت پر مرتب ہوں گے جو آپ ہمیں دے رہے ہیں، تو یہ رائے کی لغزش ہوگی اور سمجھ کی جلد بازی ہوگی۔ جو کام جلد بازی میں کیا جاتا ہے اس میں لغزش ہو ہی جاتی ہے۔ نیز ہم اپنے پیچھے اپنی قوم چھوڑ آئے ہیں، ہم اس بات کو ناپسند کرتے ہیں کہ ان سے مشورہ کیے بغیر آپ سے کوئی معاہدہ کریں۔ آپ بھی اس وقت تشریف لے جائیں، ہم بھی واپس جائیں گے، آپ بھی اس معاملہ میں غور فرمائیں، ہم بھی غور کریں گے۔ حانی کی یہ خواہش تھی کہ مسنہ بن حارثہ بھی اس گفتگو میں حصہ لیں، چنانچہ اس نے کہا، یہ منسا ہے جو ہمارا شیخ ہے اور سپہ سالار ہیں۔ مسنہ نے کہا، میں آپ کا کلام سنا ہے اور میں آپ کے قول کو بہت پسند کرتا ہوں اور مجھے آپ کی گفتگو نے متاثر کیا ہے۔ میرا جواب بھی وہی ہے جو حانی بن قبیصہ نے دیا ہے۔ آپ کے ساتھ اس پہلی نشست میں ہی اگر ہم اپنے دین کو چھوڑ دیں اور آپ کی پیروی کرنے لگیں تو یہ مناسب نہیں۔ ہم دو پانیوں کے درمیان رہتے ہیں، ان میں سے ایک یمامہ ہے اور دوسری طرف سماوا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی یہ گفتگو سن کر فرمایا کہ تم نے غلط جواب نہیں دیا کیونکہ تم نے سچی بات ظاہر کی ہے۔ کوئی آدمی اللہ کے دین کا حق ادا نہیں کر سکتا جب تک وہ اس کے تمام پہلوؤں کو احاطہ نہ کر لے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اٹھنے سے پہلے انہیں فرمایا کہ ایرانیوں کے جس غلبہ سے تم ترساں ہو، اگر اللہ تعالیٰ تمہیں ان کے ممالک اور ان کے اموال کا مالک بنا دے تو پھر کیا تم اللہ تعالیٰ کی تسبیح اور تقدیس کرو گے؟ نعمان بن شریک کہنے لگا، اے قریشی بھائی، ہم آپ سے وعدہ کرتے ہیں کہ ایسا ہوا تو ہم ضرور اللہ پر ایمان لے آئیں گے۔ آخر میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک آیت کی تلاوت فرمائی، پھر حضور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کھڑے ہو گئے۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہماری طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا کہ زمانہ جاہلیت کے عربوں کے اخلاق کا کتنا اعلیٰ مظاہرہ انہوں نے کیا ہے۔ انہی اعلیٰ اخلاق کی بنیاد پر وہ دنیاوی زندگی میں اپنا دفاع کر رہے ہیں۔ علامہ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ کچھ عرصہ بعد ان کی جنگ ایرانیوں سے ہوئی اور قرار کے مقام پر جو فرات سے قریب ہے معرکہ ہوا۔ جنگ کے دوران انہوں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسم مبارک کو اپنا جنگی شعار بنایا ہوا تھا اور اس کی برکت سے انہیں فتح حاصل ہوئی اور پھر وہ اسلام میں داخل ہو گئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ وسلم۔ اس درود پاک کے بے شمار فوائد ہیں۔ اس درود پاک کو کثرت سے پڑھنے والے کو دین و دنیا میں کسی چیز کی قدر نہیں رہتی، دشمن دوست بن جاتا ہے۔ اگر کوئی چاہے دل کی کدورت، کینہ، دل کا میل، بغض، حسد اور اخلاق رذیلہ دور ہو جائیں تو اس درود پاک کو کثرت سے پڑھیں۔ اللہ تعالی ہمارا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ شکریہ۔